सबसे पहले आपको बताएं, पेट्रोलियम मसनूआत कीमतों में इजाफे के हवाले से पेट्रोल 3 रुपए फी लीटर महंगा कर दिया गया। पेट्रोल की नई कीमत 103 रुपए 69 पैसे फी लीटर मुकर्रर की गई है। HP डीजल की नई कीमत फी लीटर 108 रुपए 44 पैसे मुकर्रर की गई है। मट्टी का तेल फी लीटर 70 रुपए 29 पैसे मुकर्रर किया गया। अवाम की दुहाई मार गई महंगाई। सब्जियां, अंडे, मुर्गी के गोश्त समेत बुनियादी अशिया जरूरिया की बुलंद कीमतों ने अवाम को बेहाल कर दिया है। शहर में महंगाई का राज, आटा, घी, सब्जियां और फलों की कीमतें आसमान से बातें करने लगी। एक दर्जन अंडे 193 रुपए के हो गए। ब्रायलर गोश्त 316 रुपए किलो में फरोख्त होने लगा। घी और ऑयल की कीमत में 7 रुपए फी लीटर तक इजाफा हो गया। सब्जियों के दाम भी बेलगाम। अदरक लेनी है तो 1000 रुपए जेब में रखें। अदरक की कीमत 1000 रुपए किलो तक पहुँच गयी। आलू 70, प्याज 60, टमाटर 140 और लहसुन 325 रुपए किलो में फरोख्त होने लगा। शहरी बढ़ती कीमतों पर बिलबिला उठे। उनका कहना है कि बुनियादी अशियाए जरूरिया भी पहुंच से दूर हो गई है। हुक्मरान जुबानी जमा खर्च से आगे नहीं बढ़ सके। हालात आगे से 99% खराब हैं। ठीक है, महंगाई टीप पे है, तो इसमें अल्लाह ही है जो बचा ले हमें। महंगाई इतनी ज़्यादा है, पहले आप ये हिसाब लगा लें कि पहले 1000 रुपये में हो जाता था खर्चा, अब 2000 भी कम पड़ते हैं एक दिन में। महंगाई के हवाले से मैं कहूँगा कि महंगाई जिस रूटीन से बढ़ रही है, मुझे नहीं खबर कि इसमें गवर्नमेंट का कंट्रोल नहीं है या वही ये सब कुछ कर रहे हैं। हुकूमत का दावा है कि यूटिलिटी स्टोर्स और सस्ते बाजारों से आवाम को रिलीफ दिया जा रहा है, लेकिन यहाँ भी सस्ता आटा दस्तयाब नहीं। इम्पोर्ट महंगी, गरीबों का ईंधन भी नायाब हो गया। खपत पूरी करने के लिए रिक्शों में LPG के इस्तेमाल पर पाबंदी का फैसला कर लिया गया। समरी विफाकी काबीना को इरसाल कर दी गई। LPG ते सस्ती सानू मिल जाती है, इसलिए 4 पैसे बच जाते जे। पेट्रोल तो बहुत ही महंगा है जे। पेट्रोल असी पवाइए तो खर्चे कितों पूरे करिए। ऑटो रिक्शा की पॉलिसी 2005 में बनाई गई थी। लीगल LPG को इस्तेमाल जिस तरह पूरी दुनिया में है, अब ऑटो स्टेशन भी लग चुके। अब ऑटो में इस्तेमाल पे पाबंदी लगाई जा रही। गरीब को सवारी से और गरीब रिक्शा ड्राइवर की मुंह से नवाला छीना जा रहा है। रिक्शों में LPG के इस्तेमाल पर बंदिश के हवाले से अवामी रिक्शा यूनियन और LPG डिस्ट्रीब्यूशन एसोसिएशन की मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस समरी मुस्तरद करने और ताफ्तान बॉर्डर पर LPG टैक्सेस खत्म करने का मुतालबा कर दिया। आपने ऑटो रिक्शे के ऊपर पाबंदी लगाई तो शहर लाहौर के हर कोने में, चौक में, चौराहे में, अंडर पासिस में रिक्शे ही खड़े होंगे। मैंने गौरी साहब से रिक्वेस्ट की, आज हम इकट्ठे हैं। इंशाल्लाह ताला हम इस तहरीक को पूरे खैबर से कराची तक लेके जाएंगे और इसमें ये टैक्स नहीं लगने देंगे। डॉल्फिन पुलिस के साथ मुबैना पुलिस मुकाबले में मारे जाने वाले जहांगीर के वरसा ने पीको रोड पर एहतजाजी मुजाहिरा किया। मकतूल जहांगीर के लवाहिकीन का कहना था कि उनके बेटे को नाजायज मारा गया है, उन्हें इंसाफ दिया जाए। 2 मेरे बेटे हैं, एक का नाम तनवीर है और मेरा नाम शौकत है। और जो जिसको उन्होंने अच्छा, तनवीर का भी कोई किसी किस्म का कोई रिकॉर्ड हो? पुलिस को कोई किसी किस्म का कोई, आज तक मेरे दोनों बेटों का कोई रिकॉर्ड नहीं है किसी किस्म का भी। तंग घर हैं और बहुत आबादी है, एकदम से पटाखा भी चले तो आवाज़ आ जाती है, वो तो गन की आवाज़ थी। समझ नहीं है, हमें इंसाफ चाहिए और मैं अपील करूंगा इमरान खान साहब से। अब बात करते हैं कोरोना वायरस की। तो कोरोना वायरस के जानलेवा हमलों में शिद्दत आ रही है। लाहौर में मोहलिक वायरस रिकॉर्ड 23 जिंदगियां निकल गया। कोरोना वायरस हर गुजरते दिन के साथ शिद्दत इख्तियार करता जा रहा है। 24 घंटों के दौरान कोरोना वायरस का शिकार मजीद 23 अफराद लाहौर में दम तो गए। शहर में कोरोना के 255 नए मरीज सामने आए हैं। कोरोना से मुतासिरा 353 अफराद लाहौर के अस्पतालों में दाखिल हैं। 141 अफराद ICU, जबकि 34 अफराद हालत तशवीशनाक होने पर वेंटिलेटर पर जेर इलाज है। मुस्लिम लीग काफ ताजर बैंक के सदर शेख उमर हयात का कोरोना टेस्ट भी मुस्बत आ गया। उन्होंने खुद को घर पर करंतना कर लिया। उधर LDA के मजीद 2 अफसरान, डेप्यूटी डायरेक्टर फाइनेंस काशिफ इमरान और असिस्टेंट डायरेक्टर अमाद खोखर भी कोरोना वायरस में मुब्तला हो गए हैं। लाहौर में कोरोना वबा के दौरान केसेस की मजमूई तादाद 62,483 और अमवात 1,361 हो गई हैं। जिना अस्पताल में आने वाले मरीज 14 माह से MRI की सहूलत से महरूम हैं। चेयरमैन बोर्ड ऑफ मैनेजमेंट गौहर एजाज ने गौहर एजाज फाउंडेशन और फ्रेंड्स ऑफ जिना के ताउन से एक MRI अतिया करने का ऐलान कर दिया है।
سرکاری اسپتالوں میں تشخیصی سہولیات کا فقدان ہے۔ جناح اسپتال کی MRI مشین طویل عرصے سے خراب، 14 ماہ گزر جانے کے باوجود نئی MRI مشین نصب نہ کی جا سکی۔ MRI مشین کی خریداری کے لیے حکومت فنڈز دینے سے قاصر ہے۔ گوہر اجاز فاؤنڈیشن اور فرینڈز آف جناح کی جانب سے ایک MRI مشین نصب کروانے کا فیصلہ کر لیا گیا۔ چیئرمین بورڈ آف مینجمنٹ گوہر اجاز کا کہنا تھا کہ اسپتال میں 2 MRI مشینیں نصب ہونی چاہیے، ایک مشین مخیر حضرات اور ایک مشین کی تنصیب کے لیے حکومت کو PC1 بھجوایا جائے گا۔ اگر حکومت نے فنڈز جاری نہ کیے تو مخیر حضرات کی ہی مدد سے دوسری مشین بھی خریدی جائے گی۔ MRI مشین خراب ہونے سے روزانہ 40 سے 50 جبکہ سال میں 14,000 کے قریب ٹیسٹ تعطل کا شکار ہیں۔ آگے بڑھتے ہیں۔ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور سے نیئر علی دادا کی ملاقات ہوئی۔ نیئر علی دادا نے بی بی پاک دامن پروجیکٹ بارے بریفنگ دی۔ حکومت پنجاب نے مزار کے ڈیزائن پر نیئر علی دادا کی کاوشوں کو خوب سراہا۔ گورنر پنجاب چودھری سرور سے نیئر علی دادا کی ملاقات ہوئی۔ نیئر علی دادا نے بی بی پاک دامن پروجیکٹ بارے بریفنگ دی۔ حکومت پنجاب نے مزار کے ڈیزائن پر نیئر علی دادا کو کاوشوں کو سراہا۔ ابھی آپ کو بتائیں کہ ناقص معلومات، توہین آمیز مواد اور نظریاتی اساس کے خلاف اسباق تباہ کن نجی اسکولوں میں نجی پبلشرز کا نصاب حکومتی منظوری سے مشروط کرنے کی پالیسی جاری کر دی گئی ہے۔ حکومت نے لاہور سمیت صوبہ بھر کے پرائیویٹ اسکولوں میں رائج کتابوں کے لیے منظوری کی شرط عائد کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اس ضمن میں باقاعدہ مراسلات جاری کر دیا گیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق پرائیویٹ اسکولوں میں پڑھائی جانے والی نجی پبلشرز کی کتابوں کی منظوری لینا لازمی قرار دیا گیا ہے۔ اسکولوں کو پرائمری تا مڈل جماعت تک کی نجی پبلشرز کی کتابوں کی منظوری لینا ہوگی۔ پرائیویٹ اسکولوں کو پنجاب کریکولم اینڈ ٹیکسٹ بورڈ سے اپنی کتابوں کی منظوری لینا ہوگی۔ محکمہ اسکولز ایجوکیشن نے ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹیز کو اقدامات اٹھانے کی ہدایت کر دی۔ ٹیکسٹ بک بورڈ سے غیر منظور شدہ کتاب نجی اسکولوں میں پڑھانے کی اجازت نہیں ہوگی۔ محکمہ نے واضح کر دیا ہے کہ پرائیویٹ اسکولوں کی جانب سے اپنی نصابی کتب کی منظوری نہ لینے کی صورت میں قانونی چارہ جوئی کی جائے گی۔ چیف ایگزیکٹو آفیسر اوزپاک نظام الدین کی DC آفس آمد ہوئی۔ جنرل مینیجر آپریشن البراق عثمان نوری بھی اس موقع پر موجود تھے۔ نظام الدین اور عثمان نوری کی DC سے یہ ملاقات ہوئی۔ DC نے اوزپاک اور البراق کی شہر کے لیے خدمات کو سراہا۔ LWMC واجبات کی ادائیگی نہیں کر رہی۔ اوزپاک اور البراق DC کی ادائیگیوں کا مسئلہ حل کرانے کی یقین دہانی۔ LWMC کو bidding کا پروسیس مکمل کرنا ہوگا۔ عثمان نوری کی جانب سے اس موقع پر مزید کہا گیا کہ ٹریکٹرز اور ڈمپر سے شہر کی صفائی نہیں ہو سکتی۔ لاہور بڑا شہر ہے، اس کے لیے جدید مشینری لانا ہوگی۔ لاہور شہر میں وزیر اعلیٰ کے ڈیولپمنٹ پروجیکٹس کے اعلان کے بعد LDA نے شیراں والا فلائی اوور، کریم بلاک فلائی اوور، شاہگام چوک، سمن آباد موڑ، گلاب دیوی جنکشن منصوبوں کے لیے حکومت پنجاب سے سپلیمنٹری گرانٹ کے تحت 10 ارب سے زائد کے فنڈز مانگ لیے ہیں۔ لاہور ڈیولپمنٹ اتھارٹی نے حکومت پنجاب سے سپلیمنٹری گرانٹ کے تحت 10 ارب سے زائد کے فنڈنگ مانگ لی۔ چیف انجینئرنگ LDA نے DJ کے توسط سے سمری وزیر اعلیٰ کو ارسال کر دی ہے۔ وزیر اعلیٰ نے لاہور شہر کے لیے LDA کے 6 اہم منصوبوں کی منظوری دی تھی۔ شیراں والا گیٹ فلائی اوور کے لیے 4.5 ارب، شاہکام فلائی اوور ری ماڈلنگ کے لیے 2 ارب، گلاب دیوی جنکشن انڈر پاس کے لیے 1 ارب، کریم بلاک انڈر پاس اور فلائی اوور کے لیے 1.5 ارب، موڑ سمن آباد کے فلائی اوور کے لیے 1.5 ارب، شہر میں زیر زمین واٹر سٹوریج ٹینکس کے لیے 1 ارب کے فنڈ مانگ لیے گئے ہیں۔ فنڈ کی ایلوکیشن کے بعد LDA منصوبہ پر تیزی سے کام شروع کرے گا۔ محکمہ خزانہ نے باسا لاہور کو گرانٹ کی مد میں 2 ارب روپے دینے سے انکار کر دیا ہے۔ محکمہ خزانہ نے واسا لاہور کو گرانٹ کی مد میں 2 ارب روپے دینے سے انکار کر دیا ہے۔ محکمہ خزانہ کی جانب سے واسا کی سمری پر اعتراض لگا کر کہا گیا ہے کہ واسا لاہور اپنے ذرائع آمدن پیدا کرے اور کابینہ سے اپنا بزنس پلان منظور کروائے۔ محکمہ خزانہ کے مطابق واسا کے بزنس پلان میں ریونیو پیدا کرنے کے تمام پلان موجود ہیں، مگر ان پر عمل درآمد نہیں کیا جا رہا۔ یاد رہے کہ واسا لاہور نے محکمہ خزانہ سے ادائیگیوں کی مد میں 2 ارب روپے مانگے تھے۔ پاکستان انجینئرنگ کونسل نے UET کے سب کیمپسز کو غیر معیاری قرار دے دیا ہے۔ سب کیمپسز کو غیر معیاری قرار دینے کا شو کاز نوٹس بھی جاری کر دیا گیا۔ پاکستان انجینئرنگ کونسل نے ناروبال کیمپس کو ایکریڈیشن دینے سے بھی انکار کر دیا ہے۔ کہ PTM مینار پاکستان کے ناکام شو کے بعد منفی سیاست سے توبہ کر لے۔ عثمان بزدار کی جانب سے مزید کہا گیا کہ عوام نے اپوزیشن کے کرپٹ قیادت کے خلاف فیصلہ سنا دیا ہے۔ جبکہ پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے وفد کے ہمراہ اپوزیشن لیڈر شہباز شریف سے ان کی والدہ کی وفات پر تعزیت کے لیے کوٹ لکھپت جیل میں ملاقات کی۔
कोट लखपत जेल में पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने वफ्द के हमरा शहबाज शरीफ से 1 घंटे से ज्यादा मुलाकात। बिलावल भुट्टो ने शहबाज शरीफ से उनकी वालिदा शमीम बेगम के इंतकाल पर ताज़ियत के बाद दोनों रहनुमाओं ने मौजूदा सियासी सूरत हाल पर गुफ्तगू की। बिलावल भुट्टो जरदारी ने शहबाज शरीफ को अपना हमनवा करार देते हुए कहा कि अब हम में दरारें डालने की कोशिश कामयाब नहीं होगी। मुल्क की सूरत हाल पर वज़ीर आज़म को 31 जनवरी से पहले घर जाना ही पड़ेगा। वो लीडर ऑफ द हाउस नहीं, वो पीटीआई का वजीर आज़म है, वो पीटीआई का लीडर है, वो फेसबुक पे और ट्विटर पे वजीर आज़म बनने पे खुश है, मगर जो आपने काम करना है, जो आपको मुश्किलात का हल करना है, जो पाकिस्तान के अवाम का मसाइल को दूर करना है, उस पर तो वो काम ही नहीं करना। फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के इंतखाबात के सिलसिले में इशारा दिया गया। बड़ी चैम्बर है, 25,000 वोट है वहाँ। मैं यहाँ सबसे पहले ये थोड़ा सा बता दूँ कि 78 में जब मैं ट्रेड पॉलिटिक्स में आया तो खालिद तवाब साहब के चचा मुश्ताक अहमद साहब हमारे फॉर्मर प्रेसिडेंट, मैं उन्हीं का शागिर्द था, वही मुझे चैम्बर में लेके आए थे। तो आज मैं भी खुशकिस्मत हूँ कि मैं भी खालिद तवाब को भी लाने में मदद कर रहा हूँ। तो मेरा ख्याल है मैं 78 का शान उतार दूँ, अल्लाह ताला इनको इलेक्ट करके तो वो ले आए। माशा न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।